रेन्यू में रह चुके थे उसमें जिस वक्त में नाज़िम जी सर मैं जिस वक्त नाज़िम था उस वक्त हमारे टेस्ट कर रहे हैं आपको। जी बिल्कुल चेकआउट कर रहे हैं जी। वो होता है ना, उसको कहते हैं चेकआउट एंड वर्कआउट। कोई पाबंदी नहीं है, लिमिट नहीं है जी। असलम अबड़ो साहब। महिरबानी साईं, पर सवाल आहे मिनिस्टर साहब खां त 575 कच्ची आबादियुनि मां अफ़गान बस्तियूं घणियूं आहिनि ऐं जेके बस्तियूं कच्ची आबादियूं रेगुलर कयूं अथव उन्हनि में छा बिजली, वाटर सप्लाई, गैस जी सहूलियत ॾिनी अथव? साईं कच्चियूं आबादियूं असांखां अॻु जे जेके 1997 खां अॻु जूं आहिनि उन्हनि वटि ऑलरेडी पहिरीं गैस, बिजली वग़ैरह सभु आहे। असां एविडेंस मां बि उन्हनि खां बिजली जो मीटर बिल या पंहिंजो वोटर लिस्ट या शनाख्ती कार्ड उते उन्हनि खां घुरंदा आहियूं, उन खां पोइ असां उन्हनि खे रेगुलाइज़ कंदा आहियूं। बाक़ी अफ़गान बस्तियूं गवर्नमेंट टेम्परेरी बस्तियूं क़ाइमु कयूं, उहे तक़रीबन ख़ाली थी चुकियूं आहिनि ऐं हिकिड़ी ॿ आहिनि सोराब ॻोठ में शायदि उहो बि ख़ाली थियण वारियूं। जी स्पीकर साहब, ये मिनिस्टर साहब से जो फरमायो मोहम्मद हसन सवाल थे कि कच्ची आबादियों जिन ते बिल्डरनि जो कब्ज़ो आहे, छा अहिड़ियूं कच्चियूं आबादियूं आहिनि छा जेके नो गो एरिया बनल आहिनि जिते केरु वञी नथो सघे? या थोरी वज़ाह ॾींदा प्लीज़। न साईं, नो गो एरिया पूरे सिंध में न पर पूरे पाकिस्तान में नो गो एरिया ख़तम थी चुका आहिनि। हाणे को बि नो गो एरिया कोन्हे। हिनखे बि वठी वञो ॾेखारे जो। क्वेश्चन नंबर 1888 अदीबा हसन साहिबा अगेन। स्पीकर साहब, क्वेश्चन नंबर 1888 आंसर मे बी टेकन एज रेड प्लीज। मेरा सप्लीमेंट्री क्वेश्चन ये है कि कच्ची आबादी को अपग्रेड करने के लिए आपने क्या क्राइटेरिया बनाया है अभी? यही मैंने बताया कि वहाँ पर जो लोगों की डिमांड होती है सीवरेज की या कोई अपने ड्रेन की या सीसी की, तो उसी को हिसाब से हम सर्वे भेजकर और इंजीनियर हमारे जाते हैं और सर्वे करके PC1 बनाकर हम भेज देते हैं और सिंध गवर्नमेंट ADP में रखकर उसको कंप्लीट कर देते हैं। नो मोर जी। थैंक नो यू। मोर क्वेश्चन। नो जी मोहम्मद हुसैन साहब। शुक्रिया जनाब स्पीकर। जनाब स्पीकर, मिनिस्टर साहब ने ये बयान फरमाया है कि डिस्ट्रिक्ट वाइज नंबर ऑफ कच्ची आबादीज अपग्रेडेड इन द प्रोविंस ड्यूरिंग 2015, 16 एंड 17 एज शोन बिलो। ये नीचे इन्होंने पूरी लिस्ट दी है जिसमें मलीर कराची की 2 हैं, सेंट्रल कराची की 1 है, कोरंगी की 1 है, कराची साउथ 1, मीरपुर खास 1, ठट्टा 1, टोटल ये तकरीबन 9 कच्ची आबादीज बनती हैं। फिर नीचे कच्ची आबादीज अपग्रेडेड 7, ये 16 कच्ची आबादीज इन्होंने अपग्रेड की हैं। मेरा मिनिस्टर साहब से सप्लीमेंट्री ये है कि जिस तरह अभी मिनिस्टर साहब ने फरमाया कि अपग्रेड करने का मकसद ये है कि वहाँ पर जो फैसिलिटीज़ हैं वो लोगों को प्रोवाइड की जाए, जिसमें पानी, सीवरेज वगैरह जिक्र किया इन्होंने। तो इन 9 और 7 16 कच्ची आबादीज पर इन्होंने अपग्रेड करने के लिए कितना फंड वहाँ पर एक्सपेंडिचर हुआ है इनका डिपार्टमेंट का? 2015 और 16 में 57.120 मिलियन हुए हैं और 2016-17 में हमारे पास 44.0 मिलियन। नंद कुमार साहब, आप डिस्टर्ब करें ऑनरेबल मिनिस्टर को। स्टैंडिंग इन फ्रंट ऑफ अ मिनिस्टर इज नॉट अलाउड। जी। शुक्रिया स्पीकर साहब। मिनिस्टर साहब से मेरा सवाल है कि कच्ची आबादी का ऑब्जेक्टिव जो डिपार्टमेंट है इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? क्या ये सिर्फ आइडेंटिफाई करता है कच्ची आबादियों को, उनको सेटल करता है, या फिर कच्ची आबादियों को रिस्ट्रिक्ट करना भी जो है वो इनकी जिम्मेदारी में आता है? क्योंकि कच्ची आबादी इटसेल्फ जो है वो सारी प्रॉब्लम्स जो है वो कच्ची आबादियों में एग्जिस्ट करती हैं, ना वहाँ पे प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर सवाल करें ना, आप सप्लीमेंट्री करें। हाँ, सप्लीमेंट्री डिटेल आप बता रहे हो, सबको पता है। मुझे मेरा सवाल ये है क्योंकि इस सवाल के ऊपर आप सप्लीमेंट्री पूछें। कच्ची आबादी का जो डिपार्टमेंट है इसका ऑब्जेक्टिव क्या सिर्फ इनको आइडेंटिफाई करके, नोटिफाई करके लीज करना और कच्ची आबादियों को बढ़ाना है कराची में, या इनको कम करके प्रॉपर कराची को एक अच्छी शक्ल देनी है? सर, ये इस क्वेश्चन से कोई ये रिलेवेंट नहीं है इसका सप्लीमेंट्री। ये फ्रेश क्वेश्चन है और इसको मैं इंशाल्लाह वो दूंगा। ये पूछा गया है क्वेश्चन हमारा जो अभी मौजूदा चल रहा है
اس میں کتنی ترقیاتی کام اپ گریڈ شکر ہے آپ کو فریش کوشچن تو یاد آ گیا ابھی، ورنہ تو آپ بولے جا رہے ہوتے ہیں. جی شکریہ اسپیکر صاحب، تھینک یو. سر یہ جو یہاں کا پہلا کویشچن تھا 1106 میں جو کچی آبادیز کی لسٹ دی تھی، تو سب سے زیادہ کچی آبادیز کی تعداد، سر سب سے زیادہ تعداد جو ہے نا 202 وہ ڈسٹرکٹ ویسٹ کی ہے، ضلع غربی کی. اور یہاں پہ جو ڈسٹرکٹ وائز نمبر آف کچی آبادیز اپ گریڈیڈ اینڈ دا پروونس ڈیورنگ 2015-16 16-17 یہ نیچے جو دی گئی ہے، ان میں سے دونوں سالوں میں ایک جگہ بھی ڈسٹرکٹ ویسٹ کا ضلع غربی کا ذکر نہیں ہے. تو جس ڈسٹرکٹ میں سب سے زیادہ کچی آبادیاں ہو اور وہاں پر 2 سالوں میں اس ضلع میں ایک بھی اپ گریڈ نہیں ہوا، ایک بھی کام نہیں ہوا، تو شاید اس وجہ سے اس ضلع کا بھی سب سے خراب اور بدتر صورتحال ہے. تو اس کی وجہ کیا ہے منسٹر صاحب؟ یہ ایک تو پہلی بات ہمارے پاس فنڈنگ کی کمی ہوتی ہے. ہم صوبے میں اے ڈی پی کے لیے وزیر اعلیٰ کو لکھ دیتے ہیں، وہ اے ڈی پی منظور ہو جاتی ہے. وہ فنڈز پہلے تھے 100 ملین، ابھی ہو گئے ہیں 70 ملین، وہ کم ہوتے جا رہے ہیں اور ہم پہنچ نہیں سکتے ہیں. اور انشاءاللہ آپ کے ڈسٹرکٹ ویسٹ میں بھی ہم ترقیاتی کام کرائیں گے، اور یہ آپ ہمیں ڈیمانڈ دے دیں تو وہاں سروے کرا کر PC1 بنا کر ہم گورنمنٹ کو بھیج دیں گے. جی بولیں. آپ کو جواب دے دیا نا سر؟ نہیں، انہوں نے کہا کہ جو آپ کی ریکوائرمنٹ ہے آپ بتائیں تو وہ آپ کو پہنچا دیں گے، ہوم ڈیلیوری کریں گے آپ. اسپیکر صاحب میں سوال پوچھوں گا وزیر صاحب سے. جنہوں نے اپ گریڈیڈ کی لسٹ دی ہے، ڈسٹرکٹ سینٹرل کراچی میں کون سی کچی آبادی ہے جس کو انہوں نے اپ گریڈ کیا، اس کا نام بتا دیں. اور 2016-17 میں بے نظیر آباد اور شہید بے نظیر آباد لکھا ہوا ہے، یہ دونوں کے الگ الگ ہیں، اور اگر ایک ہیں تو ان دونوں آبادیوں کے جو کچی آبادی ہیں ان کے بھی نام بتا دیجیے. یہ سینٹرل میں ہے گلشن مصطفیٰ کالونی، وہ سینٹرل میں ہے. اس پر جو کام ہوا ہے سیوریج لائن کا. اور آپ نے دوسرا کو پوچھا، بے نظیر آباد اور شہید بے نظیر آباد الگ الگ لکھا ہوا ہے، اگر یہ ایک ہی ہے تو ان دونوں کچی آبادیوں کے نام بتا دیں. شہید بے نظیر آباد ایک تو غریب آباد ہے کچی آبادی، اور دوسرا ہے غریب آباد شہید بے نظیر آباد، اور دوسرا ہے غریب آباد باندی میں. دو یہ شہید بے نظیر آباد کی کالونیاں ہیں، ایک غریب آباد کالونی، دوسرا باندی میں غریب آباد کالونی باندی. Okay, now the question hour is over. Well done, Minister for Kachi Abadi کہیں کہ human settlement کہیں. What is the difference between Kachi Abadi and human settlement? وہ انگریزی میں ہے کہ وہ اردو میں؟ کچی آبادی اپنی قومی زبان میں، کچی آبادی اردو میں، اور انگریزی میں ہیومن سیٹلمنٹ ہے. تو کس ٹائپ کے ہیومنس کو آپ سیٹل کراتے ہیں ذرا بتائیں. یہ سر جو کچی آبادی غریبوں میں رہتے ہیں ان کو ہم سیٹلمنٹ لیز کر کے سیٹل کر دیتے. نہیں، کس ٹائپ کے ہیومنز آپ بتائیں تو صحیح نا. وہی پاکستانی صرف. ویل ڈن. Now